बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिएक्शन विद दुआ भट्ट के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं दुआ भट्ट। आप सब देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हस्बे रवाई चैनल में नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तिमास है कि पहले रिएक्शन विद दुआ भट्ट को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हमारी हर खबर से बाखबर रह सके। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हम जो आज की कहानी आपसे शेयर करने जा रहे हैं, इसका मौजू कुछ इस तरह से है। एक ऐसे शख्स की कहानी जिसे औलाद की ख्वाहिश ने अबलीस बना दिया था। इजाज भाई, आप ही देखेंगे जिंदगी के इन माह वो साल ने मेरे साथ क्या क्या किया। मैं काफी अरसे के बाद लाहौर शहर में अपने एक बड़े पुराने दोस्त के पास आया तो उसके कमरे में मुझे मिस्टर मैगजीन मिला जिसमें बड़ी खौफनाक कहानियां थी। मैं जैसे जैसे डाइजेस्ट पढ़ता जा रहा था, माजी का एक एक लम्हा मेरे ज़हन की पर्दा स्क्रीन पर वाज़िया होता जा रहा था। आज से 25 साल पहले वाली वो रातें मुझे अच्छी तरह याद हैं जब मुझे मौत बार बार अपनी तरफ बुलाती रही और जिंदगी अपनी तरफ, और जिसके लिए मैंने ये सब कुछ किया वो भी मेरा ना बन सका। इजाज भाई, ये उन दिनों की बात है जब मेरी शादी को 5 साल का अरसा हो गया था और मैं औलाद जैसी नेमत से महरूम था। जब मैं किसी दूसरे के बच्चे खेलते हुए देखता, जब किसी वालिदैन को बच्चों से प्यार करते हुए देखता, तो मेरे दिल में एक भूख सी उठती कि ए खुदा, मेरा इम्तिहान कब खत्म होगा। मैंने दुनिया में शायद ही कोई हकीम या डॉक्टर छोड़ा हो जिससे मैंने अपना इलाज और अपनी बीवी का इलाज न करवाया हो। हमारी मेडिकल रिपोर्ट भी बिल्कुल सही थी। पता नहीं फिर कुदरत हमसे इतना बड़ा इम्तिहान क्यों ले रही है, लेकिन मैं इस अमर से भी बाखूबी वाकिफ हूँ कि खुदा अपने नेक बंदों को ही आजमाइश के लिए मुंतखब करता है। मायूसी गुनाह है और उम्मीद पे दुनिया कायम है। इसी आस पे बस जिए जा रहा हूँ कि शायद अभी खुदा को मंजूर नहीं है, क्योंकि इसके घर में देर है अंधेर नहीं। एक दिन मेरा दोस्त आमिर मेरे पास आया और मुझे कहने लगा कि यार अरशद, हमारी कॉलोनी के दूसरे मोहल्ले में किसी के घर एक पीर साहब आए हुए हैं और सुना है कि वो पीर बड़ा करने वाला है और खुदा इसके बड़े करीब होकर सुनता है। यार आमिर, मैं अब तंग आ चुका हूँ इन पीर फकीरों, सन्यासियों और आमलों के पास जाकर। जो नतीजा निकला है वो तुम्हारे सामने है। मैं अब किसी पीर फकीर के पास नहीं जाऊंगा। जब खुदा को मंजूर होगा वो कर्म कर देगा। नहीं यार अरशद, मेरे कहने पर बस एक दफा इस पीर को मिल लो, क्या पता खुदा किसके जरिए तुम पे करम कर दे। फिर आमिर के बेहद इसरार पर इसके साथ चलने के लिए तैयार हो गया। मैं पीर साहब के पास पहुंचा तो इनके पास औरतों का बहुत ज्यादा रश था। बारी बारी हर औरत आती, अपना मुद्दा बयां करती। पीर साहब इसे कोई तवीज देते और बगैर मुआवजा लिए रुखसत कर देते। शक्लो सूरत से पीर साहब मुझे वाकई अल्लाह वाले लग रहे थे। लंबी लंबी सफेद दाढ़ी और चेहरे पे नूर बरस रहा था। जब मैं इनके पास पहुंचा तो मुझे ऐसा लग रहा था जैसे आज मुझे मेरी मंजिल मिल चुकी हो, जैसे आज मुझे वो चीज मिल गई हो जिसकी मैं बरसों से तलाश में था और दर दर की ठोकरें खा चुका था। तकरीबन 1 घंटा इंतजार करने के बाद आमिर ने जाकर खुद पीर साहब से मुलाकात की और कहा कि पीरो मुर्शद, मेरे दोस्त अरशद के घर औलाद नहीं है। दोनों मियाँ बीवी की मेडिकल रिपोर्टें भी बिल्कुल सही हैं। आप अल्लाह वाले हैं, खुदा आपके करीब होकर सुनता है। आप खुदा से अरशद के लिए दुआ करें। जब आमिर ने मेरा मुद्दा बयान किया तो पीर साहब कहने लगे कि बेटा, मैं तो खुदा का गुनाहगार सा बंदा हूँ। लोगों की खिदमत करना मेरा फर्ज है और इससे मुझे दिली सुकून मिलता है। पीर साहब फिर मुझसे मुखातब हुए कि बेटा, तुम आज शाम को 6 बजे आना, मैं तुम्हारे लिए कुछ ना कुछ जरूर करूँगा। जब हम पीर साहब से मुलाकात करके वापस आ रहे थे तो आमिर मेरे सामने इस पीर की बहुत ज्यादा तारीफें कर रहा था, जिसका अब मैं भी गर्विदा हो चुका था। खैर, शाम 6 बजे अकेला पीर साहब के पास पहुंच गया। जब मैं पीर साहब के पास पहुंचा तो वो अकेले एक कमरे में आराम कर रहे थे। मैंने जाकर पीर साहब को सलाम किया। पीर साहब ने सलाम का जवाब दिया और बैठने को कहा। मैं पीर साहब की चारपाई के पास ही नीचे बैठ गया। पीर साहब काफी देर सोचने के बाद मुझसे मुखातब हुए, बेटा, खुदा के घर देर है अंधेर नहीं।
وہ ہماری سنتا ضرور ہے لیکن ہم میں صبر کا مادہ ختم ہوتا جا رہا ہے۔ اس کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں، اس سے جو سچے دل سے مانگو گے وہ ضرور دے گا۔ اس کی رحمت سے کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ اتنا کہنے کے بعد پیر صاحب تقریباً 2 منٹ خاموش ہوئے اور پھر بولے، بیٹا تم اولاد حاصل کرنے کے لیے کیا کچھ کر سکتے ہو؟ پیرو مرشد، اللہ تعالیٰ نے مجھے زندگی کی ہر سہولت سے نوازا ہے۔ اگر زندگی میں کوئی کمی ہے تو صرف اولاد کی۔ اگر کوئی کہے کہ تمہارے بدلے تم کو اولاد مل سکتی ہے تو مجھے وہ بھی منظور ہوگا، کیونکہ پھر زندگی میں کوئی کمی نہیں رہ جائے گی۔ بیٹا جی، کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا تو پڑتا ہی ہے۔ پیر صاحب بولے، پیرو مرشد میں اپنا سب کچھ کھو دوں گا، بس خدا مجھے اپنی اس نعمت سے نواز دے۔ بیٹا جی، کہہ دینا بہت آسان ہے اور کرنا بہت مشکل۔ پیرو مرشد، آپ آزما کر دیکھیں، میں آگ کا دریا پار کر جاؤں گا لیکن میرے قدم ڈگمگائیں گے نہیں۔ بیٹا جی، کام میں تو تم کو بتاؤں گا، اس میں زندگی بہت دور چلی جاتی ہے اور موت بہت قریب۔ اب یہ آدمی کی ہمت حوصلے پہ میسر ہے کہ وہ ناکام ہو کر موت کے قریب چلا جائے یا کامیاب ہو کر زندگی پالے اور وہ چیز حاصل کر لے جس کے لیے اس نے محنت کی ہو۔ پیرو مرشد، اب زندگی کی بس ایک ہی خواہش ہے کہ خدا مجھے اولاد کا پیار دے کر موت دے۔ بیٹا جی، تم کو 3 رات کسی قریبی دریا میں کالے بکرے کی سری پھینکنی ہوگی اور 3 رات تم کو چھلا کاٹنا ہوگا۔ اگر تم ثابت قدم رہے تو کامیاب ہو جاؤ گے اور اپنا مقصد حاصل کر لو گے، اور اگر تم ناکام ہوگے تو موت تمہاری شارک سے بھی قریب ہوگی۔ جاؤ گھر جا کر سوچو، ناکام ہوئے تو پھر موت، کامیاب ہوئے تو پھر زندگی اور مقصد میں کامیابی۔ پھر میں نے پیر صاحب سے کوئی اور بات نہ کہی اور اجازت لے کر گھر واپس آ گیا اور سوچنے لگا کہ کیا کروں۔ پیر صاحب نے یہ بات کسی کو بتانے سے بھی منع کیا تھا۔ ایک طرف موت اور ایک طرف زندگی اور مقصد، کیا کیا جائے؟ اگر مجھ سے کوئی غلطی سرزد ہو گئی تو موت انسان خطا کا پتلا ہے، غلطی تو ہو ہی جاتی ہے۔ پوری رات یہی سوچتے گزر گئی لیکن میں کوئی فیصلہ نہ کر پایا۔ دل کہتا کہ آگ میں چھلانگ لگا دو اور اپنا مقصد حاصل کر لو، آگ تم کو کچھ نہیں کہہ سکے گی۔ دماغ کہتا جان بوجھ کر آگ میں چھلانگ لگانا کوئی عقل مندی نہیں، آگ تم کو جلا دے گی۔ دنیا میں بہت سے ایسے لوگ بھی رہتے ہیں جن کے ہاں اولاد نہیں ہوتی، کیا وہ بھی آگ میں کود جاتے ہیں؟ شام 6 بجے تک دل و دماغ میں یہ کشمکش جاری رہی، کیا کروں؟ اور بالآخر دل جیت گیا اور دماغ ہار گیا۔ دل کہنے لگا کہ آگ میں کود جاؤ۔ 6 بجے شام میں پیر صاحب کے پاس گیا۔ جب میں پیر صاحب کے کمرے میں داخل ہوا تو ایک مرید پیر صاحب کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے جا کر سلام کیا، پیر صاحب نے سلام کا جواب دیا اور مجھے دیکھ کر مرید کو باہر جانے کو کہا۔ مرید جب باہر چلا گیا تو پیر صاحب مجھ سے مخاطب ہوئے، بیٹا جی کیا فیصلہ کیا آپ نے؟ پیرو مرشد، موت تو ایک دن آنی ہے، یہ تو ایک اٹل حقیقت ہے، اور یہ حقیقت ہے کہ خدا نے جتنی عمر لکھتی ہے آدمی اس سے زیادہ ایک لمحہ بھی اس دنیا میں سانس نہیں لے سکتا۔ میں آپ کا عمل کروں گا، اگر خدا کو منظور ہوا تو بچ جاؤں گا، اور اگر خدا نے میری زندگی اتنی ہی لکھی ہے تو پھر چاہے میں عمل کروں یا نہ کروں موت آ ہی جائے گی۔ بیٹا جی، خدا سے بہتری کی امید رکھنی چاہیے اور اس کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ تم ضرور اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤ گے، میری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں۔ تم نے 3 رات دریا میں کالے بکرے کی سری پھینکنی ہے اور 3 رات چھلا کاٹنا ہے اور چھلا قبرستان میں کاٹنا ہے۔ پھر پیر صاحب نے مجھے 6-7 الفاظ کا ایک سبق لکھ کر دیا اور کہا کہ ان الفاظ کو اچھی طرح یاد کرو اور اپنی بیوی کو میکے چھوڑاؤ۔ پیرو مرشد، میری بیوی تو پہلے ہی میکے ہے۔ ٹھیک ہے، ان الفاظ کو یاد کرو، جب اچھی طرح یاد ہو جائے تو میرے پاس آ جانا۔ پیر صاحب کی بات سن کر گھر واپس آ گیا اور ان الفاظ کو یاد کرنا شروع کر دیا، کیونکہ میں ذہن میں ایک بات بٹھا چکا تھا کہ موت تو ایک دن آنی ہی ہے۔ جہاں اتنے پیروں کو آزمایا ہے، ایک اور صحیح، اگر خدا کو میری زندگی منظور ہے تو پھر مجھے کوئی خطرہ نہیں، اور اگر خدا کو موت منظور ہے تو پھر مجھے موت سے کوئی بھی نہیں بچا سکے گا۔ پورا دن میں پیر صاحب کے بتائے ہوئے الفاظ کو یاد کرتا رہا۔ جب مجھے اچھی طرح یقین ہو گیا کہ یہ الفاظ مجھے نہیں بھول سکتے تو میں پھر پیر صاحب کی خدمت میں حاضر ہوا کہ آپ کے بتائے ہوئے الفاظ مجھے یاد ہو چکے ہیں۔ پیر صاحب پھر مجھے سمجھانے لگے کہ جب تم کسی قریبی دریا میں کالے بکرے کی سری پھینکنے جاؤ گے تو راستے میں تمہیں بہت سی چیزیں تنگ کرنے آئیں گی جو تم کو ڈرانے کی کوشش کریں گی، لیکن تم نے ثابت قدم رہنا ہے اور دریا کی طرف بڑھتے جانا ہے
اور الفاظ کا ذکر کرتے جانا ہے اور کرتے آنا ہے۔ تم کو جو بھی چیزیں نظر آئیں تم نے نظر انداز کر دینی ہے، کسی کے کسی بھی کام میں مداخلت نہیں کرنی، اور اگر تم نے مداخلت کی تو وہ تم کو بڑی مہنگی پڑے گی۔ ایسی بہت سی چیزیں آئیں گی جو تم کو مختلف طریقوں سے بھگانے کی کوشش کریں گی، لیکن چاہے جو کچھ مرضی ہو جائے اپنے رستے میں آنے والی ہر چیز کو نظر انداز کر دینا، رستے میں کسی سے بات چیت نہ کرنا، بس سیدھا دریا پہ جانا، بکری کی سری پھینکنا اور واپس آ جانا۔ پیر صاحب نے مجھے اور بھی کافی سمجھایا۔ آخر میں پیر صاحب نے مجھے کہا کہ کالے بکرے کی سری لے کر میرے پاس آنا، پہلے میں سری پر عمل کروں گا، پھر رات کو تم کو سری دریا میں پھینک آنا۔ میں پیر صاحب سے اجازت لے کر اپنی کالونی کے ایک قصاب کے پاس گیا جو روزانہ 10-12 بکرے ذبح کرتا تھا۔ میں نے قصاب سے بات کی کہ مجھے 3 دن تک کالے بکرے کی سری چاہیے، روپے چاہے ڈبل لے لینا۔ قصاب کہنے لگا، باؤ صاحب یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، میں آپ کی ہر ڈیمانڈ پوری کروں گا۔ پھر میں قصاب سے بات کر کے گھر واپس آ گیا اور پیر صاحب کی بتائی ہوئی باتوں پر غور کرنے لگا۔ پوری رات یہی سوچتے گزر گئی کہ پتہ نہیں اب میرے ساتھ کیا ہوگا، میرے راستے میں کیا رکاوٹیں آ سکتی ہیں، کیونکہ دریا کو جو قریب ترین رستہ جاتا تھا وہ تقریباً 2 کلومیٹر کا تھا، اور اس رستے میں ایک قبرستان بھی آتا تھا جو خاصا بڑا تھا۔ قبرستان کے دونوں طرف بہت بڑا جنگل اور پھر آگے ایک چھوٹا سا دریا آتا تھا۔ میری سوچ میں دریا کو قریب ترین یہی رستہ لگتا تھا۔ صبح میں قصاب کے پاس گیا تو وہ ابھی بکرے ذبح کر رہا تھا۔ میں نے اس سے بکرے کی سری لی اور سیدھا پیر صاحب کے آستانے جا پہنچا۔ میں نے سلام کیا اور بکرے کی سری پیر صاحب کو دے دی۔ پیر صاحب نے سری کو غور سے دیکھا اور پرے رکھ دی۔ پھر پیر صاحب مجھے سمجھانے لگے، بیٹا تمہاری منزل مشکل ضرور ہے لیکن اتنی مشکل بھی نہیں کہ اس کو ناممکن سمجھا جائے۔ اگر لگن سچی ہو تو خدا ہر چیز کر دیتا ہے۔ جب تم دریا میں بکرے کی سری پھینکنے جاؤ گے تو تم کو ڈرانے کے لیے مردے، ڈانچے، جن، بلائیں، چڑیلیں تمہارے ہم سفر بنیں گے، لیکن تم نے ثابت قدم رہنا ہے، ڈرنا بالکل بھی نہیں۔ وہ چیزیں تم کو کچھ نہیں کہہ سکیں گی، وہ صرف نظر کا دھوکہ ہوگا، حقیقت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ وہ چیزیں بس تم کو عمل سے باز رکھنے کے لیے نظر آئیں گی۔ جب تم گھر سے دریا کی طرف بڑھو تو جو سبق میں نے تم کو بتایا ہے اس کا ذکر کرتے جانا، اور دریا سے واپسی پہ بھی اس آیات کا ذکر کرتے آنا۔ پھر پیر صاحب نے مجھے ایک تعویذ دیا اور کہا، اس تعویذ کو گلے میں پہن لو، مشکل وقت میں تمہارے کام آئے گا اور تمہاری حفاظت کرے گا۔ میں نے وہ تعویذ گلے میں پہن لیا اور پھر پیر صاحب کے آستانے سے واپسی گھر آ گیا اور سوچنے لگا کہ مجھے دریا پہ جاتے ہوئے کون سی مصیبتیں پیش آ سکتی ہیں۔ خیر سوچتے سوچتے شام ہو گئی اور میں پیر صاحب کے آستانے پہ جا پہنچا۔ جب میں پیر صاحب کے پاس پہنچا تو پیر صاحب مغرب کی نماز ادا کر رہے تھے۔ نماز سے فارغ ہو کر پیر صاحب ایک دفعہ پھر مجھے سمجھانے لگے کہ جب تم دریا کی طرف بڑھو گے تو تمہارا رستہ تبدیل کر دیا جائے گا، جنگل کو صحرا اور شہر کو جنگل، ویرانے کو ہنگاموں میں اور قبرستانوں کو شہروں میں تبدیل کر دیا جائے گا۔ یہ صرف نظر کا دھوکہ ہوگا، حقیقت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ بس تم نے چلتے جانا ہے اور جہاں تم کو دریا نظر آئے دریا میں سری پھینکنی ہے اور واپس آ جانا ہے۔ پھر پیر صاحب نے مجھے بتایا کہ رات 10 بجے تم نے گھر سے نکلنا ہے اور دریا کی طرف بڑھنا ہے۔ رستے میں کسی سے بات چیت نہیں کرنی، جن، چڑیلیں، بلائیں تمہیں کسی بھی روپ میں مل سکتی ہیں جو تم کو بھگانے کی کوشش کریں گی، لیکن تم نے ثابت قدم رہنا ہے۔ پھر پیر صاحب نے مجھے بکرے کی سری دی اور کہا، میں نے اس پہ جو عمل کرنا تھا وہ میں نے کر دیا ہے، اب تم اسے دریا میں پھینک آؤ۔ میں نے پیر صاحب سے بکرے کی سری لی اور گھر واپس آ گیا اور 10 بجنے کا انتظار کرنے لگا۔ خیر کرتے کرتے 10 بج گئے اور میں گھر سے نکل پڑا اور دل میں پیر صاحب کے بتائے ہوئے سبق کا ذکر کرنے لگا۔ ابھی میں اپنی آبادی سے باہر ہی نکلا تھا کہ میں نے محسوس کیا کہ مجھے فضا سے ایسی بدبو آ رہی ہے جیسے قریب ہی کوئی کتا یا جانور مرا ہوا ہو۔ بدبو سے مجھ پہ غنودگی طاری ہونے لگی تو میں نے اپنے سر کو آستہ سے 2-3 مکے مارے تاکہ نیند نہ آ جائے۔ جیسے جیسے میں آگے بڑھتا جا رہا تھا بدبو ختم ہوتی جا رہی تھی۔ نیند کا غلبہ دور کرنے کے لیے میں نے دونوں ہاتھوں سے آنکھیں اچھی طرح ملی۔ جب میں نے آنکھوں سے ہاتھ نیچے کیے تو کیا دیکھتا ہوں کہ میں ایک قبرستان میں چلا جا رہا ہوں، اور یہ وہ قبرستان بھی نہیں تھا جو میں نے دریا کے رستے میں دیکھا تھا، یہ کوئی اور ہی قبرستان تھا۔
जहाँ तक मेरी नजर जाती कब्रें ही कब्रें नजर आती। मैं एक कब्र के करीब से गुजरा तो मेरी नजर कब्र पे लगी तख्ती पर जाकर ठहर गई। उस वक्त मेरी हैरानगी की कोई हद ना रही, क्योंकि कब्र की तख्ती पर मेरा नाम, मेरे वालिद का नाम और आज की तारीख वफात दर्ज थी। मैं 1 मिनट के लिए कब्र के पास खड़ा हुआ, लेकिन फिर मेरे जहन में पीर साहब की बात आई कि रास्ते में जो कुछ देखो नजरअंदाज करते जाना। मैंने सर को जोर से झटका और आगे बढ़ गया। अभी मैं 10-15 कदम ही चला था कि मेरी नजर एक और कब्र की तख्ती पर जा ठहरी। इस कब्र की तख्ती पर मेरी बीवी का नाम, आगे मेरा और आज की तारीख वफात दर्ज थी। अभी मैं कब्र के पास खड़ा ही था कि मैंने देखा कि कब्र आस्ता आस्ता फट रही है। जब मैंने फटी हुई कब्र देखी तो मैंने भाग जाना चाहा, लेकिन ये क्या, मैं तो 1 कदम भी आगे न बढ़ सका। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे किसी नदीदा कुव्वत ने मुझे पत्थर बना दिया हो और फटी हुई कब्र देखने पर मजबूर कर दिया हो। कब्र से आस्ता आस्ता सारी मिट्टी गायब हो गई और कब्र से एक कफन पोश लाश बाहर निकल आई। इसके चेहरे समेत सारा जिस्म सफेद कफन से ढपा हुआ था। कफन पोश लाश ने मेरे करीब आकर चेहरे से कफन हटाया तो मुझे ऐसा लगा कि जैसे किसी ने मुझे 1100 वोल्ट का करंट लगा दिया हो, क्योंकि वो मेरी बीवी ही थी। मेरी बीवी मुझसे कहने लगी, क्या औलाद के बगैर इंसान जिंदा नहीं रहते? तुम्हें पता है तुम्हारे इस अमल ने मुझे जिंदा कब्र में डाल दिया है और तुम्हें इस बात का अंदाजा नहीं कि मुझे यहाँ कितनी तकलीफ हो रही है। तुम अमल छोड़ दो और घर वापस चले जाओ, वरना मैं तुमको भी अपने साथ कब्र में ले जाऊंगी। मेरा दिल चाहा कि मैं वापस घर चला जाऊं, लेकिन मेरा जिस्म मेरे साथ नहीं दे रहा था, जो अब पत्थर बन चुका था। फिर मेरी बीवी की कफन पोश लाश जोर से चीखी, अरशद वापस चले जाओ, अरशद वापस चले जाओ, वरना मैं तुमको भी अपने साथ कब्र में ले जाऊंगी। लेकिन मुझसे टस से मस न हुआ जा रहा था। फिर मेरी बीवी की कफन पोश लाश ने मुझे धक्का दिया और मैं नीचे गिर गया। मुझे हाथ लगाते ही मेरी बीवी की कफन पोश लाश मुझसे 6-7 फुट दूर जा गिरी और इसको आग लग गई और इसकी चीखें आसमान तक बुलंद होने लगी। नीचे गिरते ही जैसे मुझे होश आ गया कि मैंने पीर साहब के बताए हुए सबक का जिक्र फटती कब्र को देखकर बंद कर दिया था, जिसकी वजह से मेरा जिस्म पत्थर का हो गया था। मैं फिर उठा, बकरे की सिरी पकड़ी और ऊंची आवाज में पीर साहब के बताए हुए सबक का जिक्र करने लगा और आगे बढ़ना शुरू कर दिया। मुझे ये समझ नहीं आ रही थी कि मैंने किस तरफ जाना है और मैं किस तरफ जा रहा हूँ। बस एक नदीदा कुव्वत थी जो मुझे चलने पे मजबूर कर रही थी। मेरी कोई सिम्मत मुतीन नहीं थी। फिर थोड़ी देर चलने के बाद कब्रिस्तान का एरिया खत्म हुआ तो आगे एक सहरा शुरू हो गया। मैं पहले भी दरिया के रास्ते पे आता जाता था, लेकिन इस रास्ते पे कोई सहरा तो दूर की बात, रेत नाम की कोई चीज नहीं थी। बस हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी। शायद मैं रास्ता भटक कर उल्टे रास्ते पे आ निकला था। मैंने चलते हुए अपने चारों तरफ का जायजा लिया तो मुझे हर तरफ रात के टीले, रात के अंधेरे में ऐसे नजर आ रहे थे जैसे बहुत बड़े जिन हों। मैंने पीछे देखा तो पीछे कोई कब्रिस्तान भी नजर नहीं आ रहा था। बस हर तरफ रेत के टीले ही टीले थे। मैं सहरा में ही आगे बढ़ता जा रहा था कि थोड़ी दूर मैंने ऐसे देखा कि जैसे कोई दरिया बह रहा हो। मैं जब चलता हुआ करीब गया तो वो वाकई एक दरिया ही था। क्या कभी शहरों में भी दरिया होते हैं? मैं सोचने लगा, लेकिन उस वक्त सोचने का वक्त नहीं था, क्योंकि इतना बड़ा सहरा में दरिया, रात का वक्त और फिर मैं अकेला। मैंने दरिया में बकरे की सिरी फेंकी और वापस चलने लगा। मैं सहरा में ऊंची आवाज से सबक का जिक्र करने लगा। मैं तकरीबन 1 घंटा चलता रहा, लेकिन मैं सहरा से बाहर नहीं निकल सका। फिर मुझे एक छींक आई। छींक आने की वजह से 1 सेकंड के लिए मेरी आंखें बंद हुई तो मैंने अपने आप को उसी कब्रिस्तान में पाया जिसमें मैं पहले पहुंचा था। कब्रों के दरमियान मेरी नजर उस गली सड़ी लाश पर पड़ी जिसको मुझे हाथ लगाने की वजह से आग लग गई थी। खफनपोश लाश का भयानक अंजाम देखकर मुझ पे लर्जा तारी होने लगा। मैंने दिल में सबक का जिक्र जारी रखा और आगे बढ़ना शुरू कर दिया। और हैरत की बात यह है कि मैं बहुत जल्द कब्रिस्तान से बाहर निकल आया और फिर रास्ता भी बिल्कुल वही था जिस रास्ते से मैं पहले कभी दरिया की तरफ जाता था। अभी मुझे कब्रिस्तान से बाहर निकले 3-4 मिनट ही हुए थे कि मुझे पीछे से किसी ने आवाज दी। आवाज किसी औरत की थी। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो देखता ही रह गया।
पीछे एक नौजवान औरत खड़ी थी। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे पूरी दुनिया का हुस्न उस औरत पे आकर खत्म हो गया हो। वो मुझे किसी मुसव्वर का ऐसा शहकार नजर आ रही थी जिस पे इसने सदियां लगाई हो और फिर ये शहकार वजूद में आया हो। वो मुझे ऐसे ही नजर आ रही थी जैसे कुदरत ने दुनिया के हसीन तरीन बुत में जान डाल दी हो। वो औरत आस्ता आस्ता चलती हुई मेरे करीब आई और कहने लगी, नौजवान तुम किन मुसीबतों में पड़ गए हो? इन चक्रों को छोड़ दो और आगे बढ़कर मुझे थाम लो। जिंदगी बस एक दफा मिलती है और अपनी जिंदगी को अपने ही हाथों बर्बाद मत करो। इतना कहने के बाद वो औरत बिल्कुल मेरे करीब आ खड़ी हुई, इतना करीब कि मुझे इसकी सांस लेने की आवाज साफ सुनाई दे रही थी। मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, इस कहानी को आगे देखने के लिए पार्ट 2 का विजिट करें। इसके साथ अब मुझे दे इजाजत, मिलते हैं इंशाल्लाह पार्ट 2 में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।